वेलकम बैक एवरीवन। और आप देख सकते हैं कि जब मैं आती हूँ सेकंड सेगमेंट में, यानी कि जब हम ब्रेक के बाद आते हैं और जब सेकंड सेगमेंट होता है तो मेरे हाथ में ये एक पर्चा आ जाता है और इस पर्चे में इतने सारे सवाल होते हैं ना, मज़े मज़े के। और ये सारे सवाल एक्चुअली हमारी टीम बड़ी अच्छी है, आप लोग की ईमेल्स को पूरा पढ़कर रीड आउट करके एक पूरा ब्रेक डाउन निकाल के और उसके बाद क्वेश्चनर तैयार होता है। ये आप लोगों के लिए, आप लोगों के सवालों के जवाब देने के लिए यहाँ मौजूद होते हैं डॉक्टर समत। और आज तो वैसे भी कुछ मरून कॉम्बिनेशन में है ये, तो ज़रा देखते हैं अभी जब कैमरा इन पर आएगा तो मैं देखूंगी कि ये स्क्रीन पे कलर लग कैसा रहा है। तो जरा मैं जल्दी से इनको करूं हेलो हाय अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अच्छी है भाई पहले तो मैं जरा मॉनिटर पे देख लो अभी मैं मॉनिटर पे देख रही थी कि अचानक से कैमरा मुझ पे आ गया। वैसे लग बड़े अच्छे रहे आप इस कलर में। थैंक यू, है ना? थैंक यू वेरी मच। नहीं माय प्लेजर। अभी मैं कुछ और कहने वाली थी। जब हम बच्चे होते थे ना तो जब कोई बोलता था थैंक यू वेरी मच तो मैं कहती थी यू आर वेरी मच। आपकी तारीफ का तो कोई इंतहा ही नहीं है ना। मेरी तारीफ की इंतहा नहीं है कोई। भाई ड्रेस मेरा मंत्रा का है और मेकअप तो ऑफ कोर्स साकिब बिन सबीहा का है, ज्वेलरी भी मंत्रा की है, एवरीथिंग। सो आई होप कि आप लोगों को भी अच्छा लग रहा होगा। और मंत्रा एक बहुत ही अच्छा आउटलेट है जहाँ बहुत ही खूबसूरत आउटफिट्स होते हैं, आई मस्ट से। एनीवेज आज वैसे मैंने सुना है कि आपको शेर और शायरी भी सुनाने वाले हैं, करने वाले हैं कुछ। मैं? हाँ, चौंका देने वाली बात है क्या ये? प्लीज मत छेड़, मत छेड़। वो कहते हैं दिल के मेरे दिल से मत खेल। अच्छा, खिलौना टूट जाएगा। और दिल का खिलौना टूट जाएगा। मेरे दिल से मत खेल, खिलौना टूट जाएगा। हाँ, खिलौना टूट जाएगा। तो ये तो जरा कुछ उसमें होना चाहिए ना, कुछ रिदम में होना चाहिए। असल में लोग परेशान होती है आजकल। मैं आपको एक बात कहूँ, लोगों को हंसाने के लिए कुछ तो ज़रूर होनी चाहिए, खुशी लाने के लिए, खुश होने के लिए। हाँ। लोग देखे बेचारे थोड़े से अपसेट हैं, तो किसी का कोई प्रॉब्लम है, तो उस सूरत में अगर हम उसको मुसीबत समझ के, उस चीज़ को बुरा समझ के, कभी कभी हमारे अच्छाई जो है, जो कुछ हमारे साथ बुरा होता है हम उसको मुसीबत समझते हैं, लेकिन वो हमारे साथ अच्छा हो जाते हैं। सही बात है। मैं कुछ पता नहीं होता, प्रेडिक्टेबल कुछ भी नहीं है आजकल के ज़माने में। मैं अभी आपको हंसाऊंगा, अभी हंसे। मैं एक मिसाल इसके बारे में बताऊंगा आपको। जी जी। जिसे आप मुसीबत समझते हैं वो हो सकता है आपकी कामयाबी का राज हो उसमें। मेरा एक दोस्त है, उनका निसान एक गाड़ी, तो उन्होंने अखबार में दे दिया कि निसान बराए फ़रोख्त। अच्छा। वो अखबार वालों से अलिफ लगा हुआ तो उसके साथ इंसान बराए फ़रोख्त। तो इंसान बराए फ़रोख्त जो है ना, वो कहता है अजीब गरीब मेरे पास आया बेचारा लाहौर में, कि बड़े अजीब गरीब कॉल्स आते हैं। मैंने फ़ोन रिसीवर साइड पे रखा और मैंने कहा आप जाएं, रिसीवर वापस रखें, जो कॉल्स आते हैं उनके साथ बात करें, बहुत ही अच्छा मौका है, इस थोड़ा हंसेंगे आप। तो ज़रूरी तो नहीं है कि आप इस तरह कहते नहीं, तो एक मुसीबत बिलीव में वो गए और उन्होंने रिसीवर रखा। उनमें से उनके 3 ऐसी दोस्त बनी जो जिससे उनकी ज़िंदगी को चेंज हो गई। 3 से चेंज हुए वो, यानी 3 लोग। उन्होंने भी कहा मैं सुन्नत पूरी करूं, एक पे इक्तफा नहीं करूं। 3 ताल्लुकात ऐसे बेहतरीन बनाए उसने, क्योंकि हंसी और मजाक, जब आप किसी के दिल को खुश रखते हैं, थोड़े से उनके साथ हंसी मजाक करते हैं, तो एक ताल्लुक बन जाते हैं। नहीं, बिल्कुल सही बात है। और हमारा जो आज का टॉपिक है, आप ये देखें कितनी अच्छी इन्होंने तहमीद बांधी है कि वो ताल्लुक का टॉपिक था आज का, और वो कहाँ से इन्होंने बात शुरू की, कहाँ पे लाए और ताल्लुक पे आके इन्होंने बात को एंड किया। और यहाँ से अब मैं इसको शुरू करूंगी, यानी कि मैं आगे लेके बढ़ूंगी। हमारा आज का टॉपिक भी ताल्लुक ही है। अच्छा जी हाँ, ये देखे नहीं आप, मतलब बस क्या बोलूँ अब मैं आपके बारे में, होस्ट बन जाए आप भी। भाई ताल्लुक हमारा आज का टॉपिक है कि बेहतर और मुस्तहिकम ताल्लुक जो एक होता है वो कैसे बनाना चाहिए। ताल्लुक क्या है, इंसानी जिंदगी में ताल्लुक कितना अहम किरदार अदा करता है, यानी कि रिलेशनशिप कितना काउंट कर रहा होता है, एंड हाउ टू टेक इट। लाइक रिलेशनशिप क्या है, एक दूसरे के साथ एक अच्छा वक्त गुजारना एक ताल्लुक है, या कोई रिश्ता होना जरूरी है, या किसी को क्वालिटी टाइम देना एक ताल्लुक है। ठीक है, तो ताल्लुक एक ऐसी चीज़ है जो कि ताल्लुक किसी भी चीज़ के साथ ताल्लुक बनाना बहुत ज़रूरी होती है। और कुछ चीज़ों के साथ हमारे ताल्लुक, यानी ताल्लुक का मतलब है किसी के साथ, किसी चीज़ के साथ जुड़ना, एहसासात उनके साथ कनेक्ट करना, उनके साथ कम्युनिकेशन का ताल्लुक बनाना, ज़बान का ताल्लुक बनाना, और उनके साथ फिज़िकली आना जाना, ये एक ताल्लुक है। या जिस तरह पौधों के साथ आपके ताल्लुक है, पौधों के साथ है आपकी ताल्लुक है, मसलन आप पौधों से ताल्लुक बनाना चाहते हैं,
ان کو کیئر کرنا چاہتے ہیں، ان کے دیکھ بھال کرنا چاہتے ہیں، وہ بھی ایک تعلق ہے۔ اینیملز کے ساتھ آپ تعلق بنانا چاہتے ہیں، آپ انوائرمنٹ کے ساتھ آپ کی تعلقات کیا ہیں، اپنے انوائرمنٹ کے ساتھ بہتر تعلقات بنانا چاہتے ہیں۔ بزنس کی تعلقات الگ ہوتی ہے، جس بھی چیز کے ساتھ آپ کی دلی وابستگی بن جائے وہ ایک تعلق ہوتا ہے، ضروری نہیں کہ وہ انسان کا انسان سے ہو سکتا ہے۔ دلی بھی ضروری نہیں ہوتی، یعنی تعلق بزنس کا بھی ہوتے ہیں، کیونکہ دل سے اس کے کوئی معاملہ نہیں ہے۔ دلی تعلقات تو یہ ہے کہ ہارٹ ٹو ہارٹ کوئی ایسا معاملہ ہو، نہیں وہ معاملہ نہیں، وہ معاملہ تو دیکھیں درپیش آتا ہی رہتا ہے، محبت کا ہے، یا جو ہمارے اپنے رشتے ہیں، جو ہمارے اپنے خونی رشتے ہیں، اس کے ساتھ محبت ہے، ایک تعلق ہے دل کا معاملہ ہے، اس میں انوالو ہے۔ اور اس میں جو تعلقات ہے، بزنس کے تعلقات الگ ہوتے ہیں، انوائرمنٹ کے ساتھ تعلقات الگ ہوتے ہیں، ہمسایوں کے ساتھ تعلقات بہت ساری ہیں۔ اب آپ نے اس کائنات میں، اس دنیا میں آپ نے کیسے بہتر تعلقات بنا کر اپنی زندگی کو بہتر بنا سکے، یہ بڑی اہم چیز ہے، بہت ہی ضروری مطالعہ ہے، یہ بہت ہی ضروری۔ آج ہم انشاءاللہ اس پہ بتا دیں گے، کچھ ٹیکنکس وہ بتائیں گے۔ یا ایک آپ کہہ لیں نا کنیکشن جو ہو جاتا ہے، ایون میں تو یہ کہوں گی کہ آپ کا اپنے کمرے سے بھی کنیکشن ہوتا ہے، آپ جس جگہ سوتے ہیں، جس تکیے کو یوز کرتے ہیں، وہ بھی آپ کا ایک کنیکشن ہے، آپ اس کے بغیر بھی نہیں رہ سکتے۔ بہت اچھا ریز کائنات میں جتنی بھی چیزیں اس کے ایک دوسرے سے تعلق ہے، اور اس کائنات میں کوئی چیز ایک دوسرے سے الگ نہیں ہے، سب کے ساتھ آپ کے تعلقات ہے، لیکن انجانے میں ہم سمجھتے نہیں ہیں۔ بے جان چیزوں کے ساتھ بھی ہمارے تعلق ہے، بالکل بے شک، لیکن ہم میرا جیسے سمجھتے اس کافی سے تعلق ہے، بالکل جب تک یہ نہ ملے مجھے لگتا ہے شو ویکنڈ بس سٹارٹ نہیں ہوا۔ تعلق کافی کا آپ کے ساتھ ہے، آپ کی جو سیلز ہے، آپ کی جو وجود ہے، وہ اس کو نیڈ ہے، ان کی چاہتے ہیں، تو وہ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ ستاروں سے آگے جہان اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، قناعت نہ کر عالمی رنگ و بو پر، چمن اور بھی آشیاں اور بھی ہیں، اگر کھو گیا ایک نشیمن تو کیا غم، اگر کھو گیا۔ بات سنیں، جب آپ پڑھتے تھے کہ بڑے اچھے چیٹر تھے آپ، مطلب میں آپ کو دیکھیں، یہ ادھر ایک پیپر رکھا ہوا ہے، یہ دیکھیں آپ، اس پیپر سے پڑھ کے نا یہ شاعری سنائی جا رہی ہے ترچھی نگاہوں سے، عالم اور بھی ہے، پھر مجھے دیکھنا، پھر یوں کرنا، پھر کیا آپ نے زبردست چیٹنگ آپ نے لکھ دیا، آپ تو مجھے پتہ ہے پکے آپ ہررے بناتے ہوں گے۔ اگر کھو گیا ایک نشیمن تو کیا غم، اگر کھو گیا ایک نشیمن تو کیا غم، کتنی زبردست۔ اگر کھو گیا ایک پھرا تو کیا غم، اور بھی ڈیسک پہ لوگ موجود ہیں یہاں وہاں، ڈیپتھ میں جائیں، دیکھیں مقامات اور آ و فغان اور بھی ہے، تو شاہین ہے پرواز، تو شاہین ہے پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسمان اور بھی ہے۔ اچھا چلیں، مجھے تو آپ کی تو بات ہے کہ ہماری بہت ساری تعلقات جتنی بھی ہے وہ ایک آسمان ہے، ایک دنیا ہے، اور آپ شائن ہیں، آگے بڑھیں، تعلقات بنائیں، بہت ساری تعلقات، بہت بہترین تعلقات بنائیں، اسی سے انسان پرواز کرنے لگتا ہے، اچھی تعلقات سے، بیسٹ اور بہترین تعلقات سے آپ کی شخصیت کا آغاز ہوتا ہے، آپ کی زندگی کا آغاز ہوتا ہے، آپ کے تمام بہتر سے بہتر جو آپ کی چیزیں ہیں، انسانوں کے ساتھ اگر آپ اچھی تعلقات بنائیں گے تو آپ بہترین سے بہترین اور کامیاب ترین لائف گزاریں گے۔ تو بالکل علامہ اقبال نے بہت بہترین فرمائے ہیں کہ ابھی جہان اور بھی ہے، اور آپ شاہین ہیں، آپ کے آگے آسمان اور بھی ہے۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ تعلقات کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے ہمیں کچھ ٹیکنیک سیکھنے چاہیے۔
ज़ील साइंसेस में इस टॉपिक पे अगर हम बात करें, उस ज़ील साइंसेस को इस टॉपिक से रिलेट करके, तो किस तरह से हम ताल्लुकात को बेहतर बना सकते हैं? मतलब समटाइम्स ये होता है कि हमारे पास रिलेशनशिप्स मौजूद होते हैं लेकिन हम उन्हें मज़ीद एक्सप्लोर नहीं कर पाते, ठीक है, उनको मज़ीद मेंटेन नहीं कर पाते, या कहना चाहिए कि उनके उस रंगों का उनका फ़ायदा नहीं उठा पाते, ठीक है ना। उन रिलेशनशिप्स को विद द पैसेज ऑफ टाइम हम भुला देते हैं या वो रंग उनके फीके पड़ जाते हैं। कैसे हम दोबारा से उस चीज़ को, अब ताल्लुक कौन से ताल्लुक, मसलन हम एक ताल्लुक पे अभी बात कर सकते हैं, क्योंकि ताल्लुकात इतनी ज़्यादा है कि हम उस पे और इतने गहरा मुताला है ये कि हम एक चीज़ के साथ ताल्लुक, चले हम पर्सन टू पर्सन बात करते हैं अभी, पर्सन टू पर्सन। देखिए हमारे यहाँ जितने भी दुनिया के कामयाब लोग हैं उन्होंने बेहतर ताल्लुकात बनाने की कोशिश की है, या जितने भी अच्छे बिजनेसमैन हैं या अच्छी कंपनियां हैं उनके ताल्लुकात जो है ना अच्छे बेहतर ताल्लुकात, और लोगों में एतमाद, ताल्लुकात में एतमाद बहुत ज़रूरी है कि आप लोगों को ये एतमाद, ये एक बावर एतमाद दिलाएं लोगों के अंदर कि आप उनके लिए अच्छे हैं, मुफीद है उनके लिए। यहाँ पर हम क्या करते हैं, जो सबसे पहले जो लोग जो सोचते हैं, 99% लोग जो सोचते हैं कि किसी को देखकर उससे फ़ायदा कैसे उठाया जाए, 1% ये सोचते हैं कि इनको कैसे मैं फ़ायदा दे सकता हूँ, वो भी इसलिए कि वो मेरे लिए मुफीद बन जाए। अगर हम ये सोच के हम दुनिया के कामयाब तरीन लोगों में से होंगे और अच्छे लोगों में से होंगे, अच्छे ताल्लुकात के लोगों में से, क्या हम ये सोचें कि कोई शख्स देखे कि हम इनके लिए क्या कर सकते हैं और हमारे अंदर वो ताकत है कि हम किसी के लिए भी कुछ बेहतर कर सकते हैं। ये हम ज़ील साइंसेस में ये सिखाते हैं कि आपकी जो एक्सीलेंस है, आपकी जो अच्छाइयाँ हैं, आपकी जो खूबियाँ हैं, आपकी जो पावर्स है, आपकी जो ताकत है, वो आप बेहतर ताल्लुकात के लिए कैसे इस्तेमाल करें ताकि लोग आप महफिल का जान बने और आपके लोग जो है ना आपके ऐसे गर्दिदा और ऐसे आपके एक ख्वाह हो जाएं कि आप उनके लिए एक बहुत ही मज़्ज़ और बहुत ही बाएतिमाद इंसान हो। अच्छा, एक बात तो ये हो गई कि जब हमें लोगों को ये बावर करवाना है, ये बताना है, ये रियलाइज़ करवाना है कि हम उनके लिए कितना इंपॉर्टेंट हैं या महफिल की जान है, इसके लिए यू हैव टू बी वेरी लाइवली एवरी टाइम एवरी मोमेंट। बट द अदर थिंग इज़ कि जितना आपको ये चीज़ दूसरे को बताना है, रियलाइज़ करवाना है, उतना ही शायद आपको ये चीज़ भी बतानी है दूसरे को कि वो आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है। समटाइम्स ये होता है कि हम अपने रिलेशनशिप्स में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं लेकिन एक्सप्रेस नहीं कर पाते, चाहे वो रिलेशनशिप माँ का बच्चों से हो या बाप का, खत्म हो जाता है कुछ ऐसे बात। बिल्कुल सही। एक्सप्रेस करना मेरा ख्याल है हर मौके की मुनासिबत से भी ज़रूरी है और हर लम्हे भी ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं है कि एक्सप्रेस करने के लिए आप कोई बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें करें, मतलब आपकी एक अच्छी सी मुस्कुराहट भी ये बता सकती है सामने वाले को कि वो आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है। और रिलेशनशिप के लिए ये चीज़ें बहुत काउंट कर रही होती हैं कि आप एक दूसरे को ये बताते रहें कि आप दूसरे की अहमियत क्या है एक दूसरे के लिए। अहमियत बिल्कुल सबसे अहम है कि आप इंसान को, इंसान एक बशर है, आप उसको अहमियत दे दें, किसी भी शख्स को आप अहमियत दे दें और उस अहमियत की वजह से उस दिलों में, लोगों के दिलों में आपका जगह होंगे। और अगर हम बहुत ज़्यादा सेल्फिशनेस दिखाते हैं कि हमें कुछ ऐसा कुछ चाहिए जो कि हम आपसे किसी भी तरीके से, दिल में अगर है आपकी ऐसी बात कि आप किसी के लिए, अगर आपके दिल में है तो वो दूसरों पे असर करते हैं, आपके दिल से ये पावर निकलते हुए दूसरों पे वो आपके लिए वो भी सोचने लगते हैं नेगेटिव। तो हमारे अपने सबसे पहले तो हमने अपने सोच को बदलना है कि हम सोच का जो हमारा अंदाज है, देखने का और सोच का जो अंदाज है, सबसे अहम हम क्या सिखाते हैं कि आप सबसे पहले अपने सोच को बदलो, आप अपनी दुनिया को बहुत आसानी से बदल सकते हैं। अच्छा, तो जहन को और अपनी आदत को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है ज़ील साइंसेस की ट्रीटमेंट के जरिए? जी, बहुत अच्छा आपने सवाल किया। यही बात है कि हम जितने भी ताल्लुकात की बात करते हैं, जितने भी हम टेक्निक्स बताते हैं, लोग उस पर अमल नहीं करते या उनको उतना ख़ास नहीं लगता है वो चीज़, या उनसे होता नहीं है बिल्कुल। मसलन कोई शख्स कहते हैं कि मैं गुस्सा नहीं करना चाहता हूँ, आज की बात नहीं करूँगा, बहुत उसको वो होते हैं कि मुझे जो है ना ये गलत है, ये इस तरह की सही नहीं है, लेकिन वो फिर गुस्सा कर लेते हैं दोबारा।
یا کوئی غلط الفاظ استعمال کر لیتے ہیں لیکن دوبارہ پھر کہتے ہیں نہیں, لیکن اس سے ہو جاتے ہیں. بہرحال اس سے تعلقات, ان کو پتہ ہے کہ میں اچھے تعلقات بنانے کے بڑی طرز آتا ہے, لیکن اس سے تعلقات نہیں بنتے. تو یہ بات آپ نے ابھی جو چھیڑا, جو ابھی آپ نے جو بات کی ہے, یہ بڑی امپورٹنٹ ہے, بڑی ضروری ہے. غصے کی حالت میں کیسے کنٹرول کریں اپنے دل کو, دماغ کو, زبان کو, کس طریقے سے ہم کنٹرول کریں اس حالت میں. تو ہم سمدھا ہیلنگ انرجی سے اور HMF ہیومن میگنیٹک فورسز سے, جب آپ کے اندر وہ فورس اٹیون نہیں ہوئی ہے اور آپ اپنے مائنڈ پہ کنٹرول نہیں ہے, اس وقت تک آپ اس چیز کو کنٹرول نہیں کر سکتے. غصہ بھی ہو جائیں گے آپ سے برے الفاظ بھی استعمال ہوں گے. ایک شخص کے ساتھ بیٹھے ہوئے آپ کچھ بول بھی صحیح نہیں سکیں گے, کسی کو ہنسا بھی نہیں سکیں گے, کسی کو خوش بھی نہیں رکھ سکیں گے, کیونکہ آپ کے اندر سے خوشی نہیں ہے. جب تک آپ کے اندر سے خوشی نہیں ہے, آپ کسی ماحول کو, کسی بھی جگہ کو آپ خوش نہیں رکھ سکتے. صحیح بات ہے, بالکل. تو اس لیے جو سمدھا ہیلنگ انرجی, اس میں یہ آپ کو سکھاتا ہے کہ آپ کو قلبی سکون سکھاتے ہیں. آپ جہاں بھی ہو, کسی بھی ماحول میں ہو, آپ سکھ محسوس کرتے ہیں, سکون محسوس کرتے ہیں, کہیں پہ بھی ہو. اور HMF آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ آپ کے ہیومن میگنیٹک فورسز کو آن کرتے ہیں, اس کے ایکٹیویشن ہوتا ہے, اٹیونمنٹ دیتے ہیں. جب وہ آن ہوتا ہے آپ محسوس کرتے ہیں اس فورس کو کہ آپ بہتر تعلقات بنا سکتے ہیں. اور اس میں یہ بھی ہے کہ ٹیلیپیتھک فورس بھی ہے. اچھا, یعنی اپنے آپ کو بھی, آپ اپنے مائنڈ کو بھی کنٹرول کر لیتے ہیں. یعنی اس میں خود غرض آپ نہیں بنیں گے کہ آپ کسی پہ فورس ڈالو بس آپ اس میں. یہ ہم اپنے شاگردوں کو اس طرح نہیں سکھاتے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے نا, لوگ آپ کے جو اچھائی, آپ نے جیسے اچھا سوچا, دوسروں کے دل پہ اثر کرتا ہے وہ چیز, آپ کی اچھائی. پہلے جو آپ سوچتے تھے, جو آپ نے HMF ابھی کورس نہیں کیا تھا, جب آپ پہلے سوچتے تھے لوگوں پہ اتنا اثر نہیں کرتا. اب جب آپ سوچیں گے کسی کے لیے اچھا سوچیں گے تو اس پہ بڑا اچھا اثر کرے گا, وہ آپ کے قریب آنا شروع ہو جائے. اچھا, ایک مزے کی بات بتاؤں میں آپ کو, اس بات کا تعلق اس ٹاپک سے تو نہیں ہے, بٹ ریسنٹلی میں ایک جگہ گئی تھی. ایک بڑی ہماری میڈیا کی اچھی بیوٹیشین ہے, سادھی ان کا نام ہے. انہوں نے بتایا کہ وہ ریکی اور سمدھا وغیرہ کی یہ جو ٹریٹمنٹس ہوتے ہیں نا, اس کی کلاسز بھی دیتی ہیں, اور انہوں نے لی بھی تھی کلاسز. نام مجھے بتایا تھا, آئی ڈونٹ ریمبر ایگزیکٹلی جہاں سے انہوں نے وہ کلاسز لی تھی. تو وہ کوئی کینڈلز وغیرہ جلا کے اور کوئی کچھ کرنے کا کوئی ٹریٹمنٹ تھا کہ وہ کر کے اپنے گھر کے لیے نا ایک طرح سے کہ سیف رہے, سیکیور رہے. ایک دن ان کے گھر کے اوپر کوئی چور وور آ گئے ان کی ایبسنس میں, خیال ہے ان کی گھر کی میڈ کے ذریعے سے مل کر انہوں نے کچھ زیور وغیرہ کو چرا لیے. اس کے بعد کیا ہوا کہ انہوں نے اس ٹریٹمنٹ کے ذریعے, مجھے پراپرلی وہ نام نہیں پتا لیکن وہ زیل سائنسز میں ہی آتا ہے, کچھ ایسے کچھ کیا, کچھ پازیٹیو وائبس دیا, کیا تو جہاں وہ اس کو لے کے گیا نا زیور کو بیچنے کے لیے, اس جویلر نے بولا کہ بتاؤ تم نے یہ کس گھر سے چرایا ہے. اس کو پکڑوایا, وہ نمبر اس سے لیا, کال کر کے اور سادھی کو بتایا جو بیوٹیشین ہے کہ جی آپ کی پوری جویلری یہاں موجود ہے, اور وہ اس کو ملی واپس. دیٹ واز امیزنگ. HMF میں ہوتی ہے اس طرح کی, آپ پاسٹ فیوچر کو دیکھ سکتے ہیں, آپ اپنے پاسٹ کو دیکھ سکتے ہیں, اپنے فیوچر کو دیکھ سکتے ہیں. اس طرح کچھ چیزیں ہوتی ہے. یا پھر پازیٹیو وائبز آپ دوسرے تک کیسے پہنچا سکتے ہیں کہ وہ بڑی آپ کو اس کا ایکشن کا ریاکشن بڑا پازیٹیو مل رہا ہے. بیسیکلی آپ دیکھ بھی سکتے ہیں, اور آپ اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ جس چیز کے ساتھ آپ کا تعلق ہے اس چیز سے کنیکٹ ہو جائیں آپ, وہ کہاں پر ہے. یعنی HMF میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم جو چیز کے ساتھ ہمارا تعلق ہے, چیزیں ہماری گم ہو گئی, ان کے ساتھ ہم تعلق بناتے ہیں, ڈیپلی تعلق بنا کے اس سے ریز نکلتا ہے, آپ سے بھی ہوتے, تو ایک کنیکشن بن جاتے ہیں. اب آپ اپنے لاشعور میں دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کہاں پر ہے. اس کے ساتھ ڈیپلی تعلق بنانے کے لیے ایسا عام سا نہیں ہوتا ہے, یا اس کو پازیٹیولی گائیڈ آؤٹ کر سکتے ہیں کہ واٹ ٹو ڈو نیکسٹ. بہت ہی ایک بہترین, یعنی مائنڈ آپ ایسے الرٹ کر سکتے ہیں جو کہ مائنڈ آپ کو بہت ساری چیزیں, اہم میگنیٹک فورسز بہت ساری چیزیں لا سکتے, بہت سارے کچھ کر سکتے ہیں. تو یہ ایک حقیقت ہے, اس میں بالکل 100% ہوتا ہے. میں جب کلاس دیتا ہوں تو اگلے دن جب لوگ آتے ہیں اپنے ایکسپیرینسز بتاتے ہیں. 3 دن کے کلاس ہوتے ہیں, ایک دن یعنی 2 گھنٹے کا, دوسرا دن بھی 2 گھنٹے کا, 6 گھنٹے 7 گھنٹے کا کلاس ہوتے ہیں. تو یعنی 3 دن میں 7 گھنٹے مجھے لوگ دیتے ہیں. اس 7 گھنٹے میں لوگ اپنے آپس میں اسٹوڈنٹس ایکسپیرینسز شیئر کر رہے ہوتے ہیں. یہ بڑی ضروری ہے. تعلقات جو ہے وہ
ازدواجی زندگی میں کہ اب ایک لڑکی ہے مثلا ابھی شادی نہیں ہوئی ہے ان کو، یا ایک ماں بننے والے ہوں گے وہ، پھر ایک نسل در نسل، ان کے لیے یہ بڑی اہم چیزیں ہوتی ہے کہ وہ اس طرح کی چیز سیکھیں تاکہ وہ اپنے اولاد کو کنٹرول کر سکے، اس طرح کی چیز سیکھیں تاکہ وہ اپنے اولاد کو کنٹرول کر سکے، اپنے ارد گرد ماحول کو کنٹرول کر سکے۔ ایک شخص کو جو کہ ایک مینیجر ہے، ایک ادارے کا سربراہ ہے، ان کے لیے یہ چیز بہت ضروری ہے کہ وہ اپنے ورکرز کو کنٹرول کر سکے، ان کی صلاحیتوں کو اجاگر کر سکے، بہتر کر سکے۔ بہت ساری کمپنیز میں لیکچرز دیتا ہوں، انسٹیٹیوشنز ہیں، تو وہ اپنے ورکرز کے لیے اچھے سوچتے ہیں اور اچھے راستے اس کو ڈھونڈتے ہیں۔ میں لیکچر دیتا ہوں، ان کی کارکردگی میں میں اس کو یہ گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ کے ورکرز کی کارکردگی میں دگنا بڑھ جائیں گے۔